दिलबारी अंदर ही है ना? मैंने कुछ खजूर ले रखा हूँ। दादी तो बस पुरानी बातें बताते रहते हैं। रिश्तेदारों को, खासकर जो मुस्तहिक है। चलो हम साथ चलते हैं। हम भी मिल लेंगे उनसे। देखो एक वक्त ऐसा था जिन्होंने ही हमारे वालिदैन को पढ़ाया। रमजान के महीने में ज्यादा से ज्यादा और खासकर रमजान में मेरा तोहफा भूल नहीं जाना। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। दादा दादी, नाना नानी। ये बैग संभालते ले जाओ, और ये तुम्हारे लिए नवेद। कभी कभी तो मैं बोर हो जाता हूँ। कल इंशाअल्लाह आऊँगा। क्या वो भी तोहफा ही है? क्या हमारे अब्बा और अम्मी कुछ नहीं जानते? आज कहाँ ऐसा देखने को मिलता है। वो कैसे होगा, अभी हम छोटे हैं। ये सब नहीं होता है अब। आप बहुत हिकमत से काम लेते हैं। अपने बागान से मिर्ची, नींबू वगैरह भी। अब्दुल बारी के संग। ये अब्दुल बारी अंदर ही है ना? हाँ, वो दुआ कर रहे हैं। मैंने भी नवाफिल नमाज पढ़ा हूँ। रमजान के महीने में ज्यादा से ज्यादा इबादत करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा सा इंतजार करते हैं, दादा जान को आ जाने दो, हम साथ चलेंगे। हाँ हाँ जरूर, हम भी मिल लेंगे उनसे। हाँ, दादा से मिलकर अच्छा लगता है। हमें अपने बुजुर्गों, दादा दादी, नाना नानी के साथ वक्त बिताना चाहिए। ये तो बहुत अच्छा होता है, उनसे बहुत कुछ सीखने मिलता है। मेरी दादा तो नहीं है और दादी तो बस पुरानी बातें बताते रहते हैं। कभी कभी तो मैं बोर हो जाता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह, हमें उनके ताल्लुक से ऐसा नहीं कहना चाहिए। उनके साथ बैठा करो, धीरे धीरे तुम्हें अच्छा लगने लगेगा, जब तुम्हें बहुत कुछ नया सीखने मिलेगा। लेकिन वो तो पुराने ख्यालात के लोग हैं, वो भला नया कुछ कैसे सिखाएंगे? क्या हमारे अब्बा और अम्मी कुछ नहीं जानते? क्या उन्होंने कुछ नहीं सीखे? अब्बा अम्मी को सब मालूम है, वो तो हमसे बहुत ज्यादा जानते हैं, इसीलिए तो वो हमें सिखाते हैं। तो सोचो, हमारे अब्बा और अम्मी के भी अब्बा अम्मी है, दादा और दादी, जिन्होंने ही हमारे वालिदैन को पढ़ाया, लिखाया, सिखाया, जिनसे हम सीखते हैं। हाँ, इस मायनों में तो वो हमारे अम्मी अब्बा के भी टीचर हुए। बिल्कुल। सो उनके साथ वक्त बिताने से हमें उनके एक्सपीरियंस से बहुत कुछ मिलता है। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। वालेकुम अस्सलाम दादा जान। अब्दुल बारी, तुम रुके हो मेरे लिए? जी, हम आप ही का इंतजार कर रहे थे। अच्छा ठीक है, चलो हम साथ चलते हैं। जी दादा जान, अम्मी ने बोले हैं आप कोई सामान देने वाले हैं, उसे मैं लेते हुए जाऊं। हाँ अब्दुल बारी, मैंने कुछ खजूर ले रखा हूँ, वही देना था। मैं दरअसल मसरूफ रहता हूँ तो आ नहीं पाया, कल इंशाअल्लाह आऊँगा। अच्छा, ये तो बहुत अच्छा होगा, हम साथ सहरी और इफ्तारी करेंगे। इंशाअल्लाह जरूर। लेकिन दादा जान, मैं अक्सर आपको देखता आया हूँ, और खासकर रमजान में आप खजूर और दूसरी खाने पीने की चीजें सभी को बांटा करते हैं। देखो एक वक्त ऐसा था जब हम एक दूसरे से मिला जुला करते थे, आपस में तोहफे तहाइफ लिया दिया करते थे। लेकिन आज कहाँ ऐसा देखने को मिलता है। सभी अपनी अपनी ज़िंदगी में इस कदर मसरूफ़ है, या फिर आपसी रंजिशों की वजह से ये सब नहीं होता है अब। तुम्हें पता है सरफराज, नवेद, दादा जान पूरे खानदान, रिश्तेदारों को खजूर और दीगर चीज़ें तोहफे में देते हैं। अलावा इसके दादा जान गरीबों को भी देते हैं, और रमज़ान के महीने में तो बहुत ज़्यादा। ये तो बहुत अच्छा है ना? दादा जान, क्या हमें तोहफे देना चाहिए, और क्या ये ज़रूरी है? ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन आपस में तोहफे तहाइफ करते रहना अच्छा है। इससे आपस में रिश्ते और मोहब्बत मजबूत होते हैं। लेकिन आप जो गरीबों को देते हैं, क्या वो भी तोहफा ही है? देखो नवेद, ज़रूरतमंदों को, मिस्कीन रिश्तेदारों को भी वैसा ही देना बेहतर है जैसा कि हम दूसरे रिश्तेदारों को देते हैं और अपने लिए रखते हैं।
اور انہیں جو کچھ صدقہ دیتے ہیں اسے بھی بغیر انہیں احساس دلائے تحفے کی شکل میں دے دے تو انہیں اچھا لگے گا۔ واقعی میں دادا جان آپ بہت حکمت سے کام لیتے ہیں۔ بڑا حکمت والا تو صرف اللہ ہی ہے۔ اللہ ہم سبھی کو حکمت عطا کرے۔ آمین۔ ہمیں بھی آپس میں کبھی تحفے تحائف کرنا چاہیے۔ وہ کیسے ہوگا؟ ابھی ہم چھوٹے ہیں۔ تحفہ تو بہت مہنگا اور اچھا کچھ دینا ہوتا ہے نا؟ ایسا ضروری نہیں ہے نوید، جس کی جیسی استطاعت ہو وہ کچھ بھی تحفہ کرے۔ تحفے میں محبت ہوتی ہے، نہ کہ مہنگا اور اچھا سامان ہونا چاہیے۔ اچھا تو اس کا مطلب ہے ہم کچھ بھی دے سکتے ہیں تحفے میں۔ ہاں بچوں، تحفہ نہ تو سامنے والے کا اسٹیٹس دیکھ کر دینا چاہیے اور نہ ہی خود پر بوجھ ڈال کر دینا چاہیے۔ اگر ہمارے پاس دینے کے لیے نہ ہو تو یہ ضروری بھی نہیں ہے۔ دادی جان تو گاؤں سے جب آتے ہیں تب اپنے باغان سے مرچی، نیمبو وغیرہ بھی لا کر سبھی کو تحفے میں دیتے ہیں۔ تمہاری دادی ہر وہ چیزیں رشتہ داروں اور دوستوں میں بانٹتی ہے جو اسے خود پسند ہے، چاہے دوسروں کو پسند ہو یا نہ ہو۔ یہ تمہاری دادی کی عادت ہے، لوگوں سے شیئر کرنا۔ بہرحال یہ لو، فی الحال تو تم سب یہ میری طرف سے تحفہ قبول کرو۔ یہ کچھ کھجور ہے، لو رکھو۔ جزاک اللہ خیر دادا جان۔ اور یہ تمہارے لیے نوید۔ جزاک اللہ خیر۔ ٹھیک ہے بچوں، اب تم جاؤ، مجھے بھی اب قرآن کی تلاوت کرنا ہے۔ عبدالباری، یہ بیگ سنبھالتے لے جاؤ، اپنی امی کو دے دینا۔ جی دادا جان، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام السلام علیکم۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ واقعی میں تمہارے دادا جان سے مل کر بہت کچھ سیکھنے ملا۔ ہاں مجھے بھی، اور میں بھی کوشش کروں گا کہ اپنے رشتہ داروں کو، خاص کر جو مستحق ہے، انہیں تحفے دوں گا۔ میں نے بھی سوچ لیا ہوں، ہم بھی رمضان کے مہینے میں یہ عمل کریں گے تاکہ زیادہ ثواب ملے۔ بہت اچھے، تو تم دونوں میرا تحفہ بھول نہیں جانا۔ ٹھیک ہے، میرا گھر آ گیا، میں بھی جاتا ہوں۔ ہم عصر کی نماز میں ملیں گے، اور تم دونوں قرآن پڑھنا بھولنا نہیں، ورنہ میں جیت جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، ویسے میں تو پڑھ رہا ہوں۔ میں بھی پڑھ رہا ہوں۔ یہ برش بھی کرتا ہے۔ یہ دیکھو، یہ لو۔ اوہ، تم لوگ چلو چلو پھینکو بال سرفراز، یہ لو۔ اور یہ لو۔ کون ہے؟ کس نے مارا ہے یہ بال؟ اور کھیل تو بچپن کا حصہ ہے، تو ضروری ہے، ورنہ یہ صحت مند ہے۔ اور دھیان سے کھیلو۔ کوشش کرو۔ کیا دھیان سے کھیلنا؟ آج کل تو ویسے بھی شہروں میں جگہ ہی نہیں ہوتی بچوں کے کھیلنے کے لیے۔ ہم اپنے گھر کے اندر بھی اس طرح کا کوئی عمل نہ کرے۔ اوف عبدالباری، تم کھیل کا مزہ خراب کر رہے ہو۔ ہم تو اپنے گھر کے سامنے کھیل رہے ہیں انکل۔ جاؤ، جا کر میدان میں کھیلو۔ جانے دو، بچے ہیں۔ لیکن انہیں خیال ہونا چاہیے کہ کسی کو تکلیف نہ ہو۔ کوئی نہیں سنتا ہے، سبھی اپنے مزے اور سہولت کے حساب سے آواز۔ بولنے جاؤ تو جھگڑے پر اتر آتے ہیں۔ میں جانتا ہوں، تب پھر ہم کیا غلط کر رہے ہیں؟ ہمیں لوگ کیا کرتے ہیں نہیں دیکھنا ہے، لیکن سبھی تو معاشرہ، محلہ۔ جب بات حدیث کی آ گئی، ہاں، ہم تو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اب بتاؤ، مہمان رات کے 2 بجے ایسا کرے؟ اچھا بچہ ہے، یہ دعائیں سیکھتا ہے، اچھی باتیں بتاتا ہے، صبح جلدی اٹھتا ہے، یہ برش بھی کرتا ہے، یہ دودھ بھی پیتا ہے، اور فروٹس بھی کھاتا ہے، یہ تو ورزش بھی کرتا ہے، یہ اسکول بھی جاتا ہے، اپنی پڑھائی بھی کرتا ہے، یہ تو قرآن بھی پڑھتا ہے، یہ تو پڑھائی بھی کرتا ہے، اور تلاوت قرآن بھی کرتا ہے، یہ تو برائی سے رکتا ہے، امی ابا کی باتوں کو یہ ہمیشہ سنتا ہے، یہ تو عبدالباری ہے، یہ تو اچھا بچہ ہے، یہ دعائیں سیکھتا ہے، اچھی باتیں بتاتا ہے، صبح جلدی اٹھتا ہے، یہ برش بھی کرتا